नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जनाब? रमजान मुबारक। एक बार पुनः रमजान मुबारक। वो साहब, एक तो रमजान मुबारक हुआ था, आप लोगों को पता है, पाकिस्तान में पेशावर से 55 किलोमीटर दूर, वो खैबर पख्तूनख्वा में, जहां पर दरुल हक्कानिया के जो सर्वे सर्वा थे मौलाना हामिदुल हक, जुमे की नमाज, जो चांद रात की नमाज थी रमज़ान से पहले, उन्होंने जाके किसी ने उनका हाथ चूमा, का रमज़ान मुबारक, और धुएं से हुआ और बिना रॉकेट के दोनों सातवें आसमान पर पहुंच गए। माने हाथ चूमने वाला, मुबारक देने वाला भी और मुबारक लेने वाला भी। ये तो आप लोगों को पता था, मैंने इस वीडियो में पूरा बताया था आप लोगों को। पर यह भी बात हुई थी कि उस टाइम हामिदुल हक के बेटे अब्दुल हक ने कहा था कि इसका बदला लिया जाएगा, और हमको ये डाउट है कि ये आईएसआई ने आईएसकेपी के साथ मिलके हमारे साथ करवाया। और ये भी मैंने आपको बताया था कि हामिदुल हक कौन है, कौन सा मदरसा चलाते हैं। इस मदरसे की जो तामील हुई थी वो इनके अब्बा हजूर शमीउल हक साहब ने रखी थी, जो फादर ऑफ तालिबान कहलाते हैं। और ये जो मदरसा है ये यूनिवर्सिटी ऑफ जहाद कहलाता है। यहां तक तो आपको मैंने बताया था। एक रमजान मुबारक हो गया था, अब इनकी बारी थी रमजान मुबारक बोलने की। किसको? फौज को। तो वहीं पर ये खैबर पख्तूनख्वा में एक बनू करके एक जगह है, कैंटनमेंट, ठीक, आर्मी का। तो अब इन्होंने कहा कि हमारी बारी है रमजान मुबारक तुमको बोलने की। तो वो 2 ट्रक लेके गए रमजान मुबारक बोलने के लिए, हैं, और लेके गए, और उनकी दीवार पर जो मेन गेट था कैंटनमेंट का, वहां पे आसपास रहायशी इलाका भी था, वहां जाके उन्होंने दुई 2 ट्रकें मार दी, ठीक। और मारते ही वो भी रमजान मुबारक हो गए। और वहां पर अभी तक जो फिगर आए हैं 16 से 25 लोगों का रमजान मुबारक हो गया। और ये फिगर सिर्फ सिविलियंस का है, क्योंकि आर्मी अभी अपना फिगर डिस्क्लोज नहीं कर रही है। और जब इन्होंने 2 ट्रकों में भर के सिवई लेके गए रमजान मुबारक बोलने के लिए, खजूरे और सिवई, वहां जाके जब धुई 2 ट्रक इन्होंने फोड़े हैं, तो ये है कि टोटल 16 वहां पर लोग आए अलग अलग डायरेक्शन से। जब वो दीवार गिर गई रमजान मुबारक बोलने के लिए, और अगल बगल की जितनी भी इमारतें थी वो गिर गई। एक इमारत में कई बच्चे अभी भी वहां पर दबे हुए हैं। तो ये जो 25 लोगों का अभी तक फिगर आ रहा है, और 50 से 100 लोग जो इंजर हुए हैं, वो सिविलियंस का है। उसके बाद बहुत देर गन बैटल चलती रही। ये पता चल रहा है कि 16 के 16 जो खजूर और सेवई लेके रमजान मुबारक बोलने के लिए आए थे इस पाक मुकद्दस महीने में, वो भी बिना रॉकेट के 7वें आसमान पर पहुंच गए हैं, खबर जो है। और पाकिस्तान के बहुत से फौजी भी बिना रॉकेट के 7वें आसमान पर रमजान मुबारक में पहुंच गए। एक रिपोर्ट यह भी बता रही है कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान बॉर्डर पर रातों रात फायरिंग हो रही है, दोनों तरफ के गांव खाली कर दिए गए हैं। लेकिन यह न्यूज बाहर ज्यादा नहीं आ पा रही है। फील्ड गन्स चल रही हैं, लॉन्ग रेंज आर्टिलरी चल रही है, और स्मॉल फायर से अलग अलग पॉकेट्स पे पूरी 2-3 दिन से पूरी रात फायरिंग हो रही है। तो ये हो गया साहब दूसरी तीसरी बार रमजान मुबारक। और आज यहां ये बता दूं, आज क्योंकि छोटे छोटे कंटेंट ज्यादा हैं, 8-8 मिनट के मैं 3 वीडियो डालूंगा। वैसे कभी कभी जब एक वीडियो 24 मिनट का डालता हूं तब भी आप लोग मुझे झेल लेते हैं, तो 8-8 मिनट के 3 भी झेल लीजिएगा, क्योंकि टॉपिक अलग अलग हैं। एक अभी 2:30 बजे डालूंगा जो आप देख रहे हैं, एक 4:30 बजे डालूंगा, वो भी रमजान मुबारक होने जा रहा था अयोध्या में, और एक डालूंगा 6:30 बजे, एक संभल में एक और छोटा सा रमजान मुबारक हो गया है। मुझसे किसी ने कल इस घटना के बारे में जब मुझसे कोई बात कर रहा था, तो उसने बोला कि रिजवान भाई, ये तो रमजान तो एक इबादत का महीना है, अमन का महीना है, इसमें वॉयलेंस बढ़ क्यों जाता है? मैंने कहा वेरी गुड क्वेश्चन। पहली बात तो ये बता दूं कि जब हम छोटे थे और बड़े हुए थे, ये रमजान कहलाता था। उसके बाद आज से 15-20 साल पहले जब अरबी कीड़े ने काटा ज्यादा और ज्यादा बुखार हुआ लोगों को, तो इसको वो रमदान बोलने लगे। हमारे उर्दू जिसकी बात कही जाती है उसमें इसको रमजान ही बोला जाता है, अरबी में रमदान बोला जाता है। पर हम लोगों को अरब से अपने तार जोड़ने में थोड़ी सी इज्जत महसूस होती है, तो हम लोग भी इसको रमदान बोलने लगे हैं। मैं इसको रमजान ही बोलता हूं। तो उन्होंने मुझसे बोला कि साहब, ये रमजान में ये ज्यादा क्यों वॉयलेंस बढ़ जाता है? मैंने कहा वेरी गुड क्वेश्चन। तो मैंने कहा ये मैं आपको तो अभी बता रहा हूं, लेकिन अपने सुनने वाले, गाली देने वाले और चाहने वालों को भी बताऊंगा। रमजान एक कैलेंडर मंथ का नाम है, अरबी कैलेंडर मंथ का, शायद आई थिंक द 9th मंथ। रमजान में रोजे कुरान शरीफ के रिवीलेशन जो हम मानते हैं उसके पहले से भी रखे जाते थे।
کم رکھے جاتے تھے، 10 رکھے جاتے تھے، بعد میں یہ 30 ہوئے ہیں۔ بہت سی چیزیں اسلامک تھیولوجی میں رمضان کے مہینے سے جڑ کر دیکھی جاتی ہیں۔ جو ہمارا عقیدہ ہے دا ریویلیشن آف دی قرآن، اس کی جو پہلی آیت نازل ہوئی تھی وہ بھی رمضان کے مہینے میں ہوئی تھی۔ اس کے بعد لیلۃ القدر، یہ ایک رمضان کے پیریڈ میں ایک دن آتا ہے، ایک رات آتی ہے جس کو سب سے عبادت کے حساب سے سب سے بہتر رات مانا جاتا ہے، لیکن اس کی کوئی ڈیٹ فکس نہیں ہے۔ تو اس میں لوگوں کا یہ آئیڈیا ہے یہ 20ویں رمضان سے تیسرے رمضان کے 30th رمضان کے بیچ میں آتی ہے۔ وہ اسلامک تھیولوجی کے حساب سے بیسٹ رات مانی جاتی ہے عبادت کے لیے۔ اس کے بعد جو بیٹل آف بدر ہوئی تھی، جس زمانے میں مٹھی بھر مسلمان تھے اور وہ قریش سے لڑ رہے تھے، تو اس میں یہ تھا کہ اگر وہاں پر بیٹل آف بدر میں مسلمان ہار جاتے تو پھر جو بھی اسلام کا وجود مسلمانوں کا بن کے کھڑا ہو رہا تھا وہ ختم ہو جاتا۔ تو بیٹل آف بدر میں مسلمان بڑے ہی طاقتور انیمی کے خلاف جیت گئے تھے، اور یہ مانا گیا تھا کہ یہ رمضان کی برکت تھی، اور لڑنے والوں کے ساتھ فرشتے بھی لڑے تھے۔ یہ میں آپ لوگوں کو ٹیکنیکل بتا رہا ہوں، رمضان کی کس طرح سے مسلمان رمضان سے بہت زیادہ چیزوں سے کنیکٹڈ ہے۔ اس کے بعد ہجر کے بعد جب پروفٹ محمد واپس مکہ آتے ہیں اور مکہ کو ٹیک اوور کرتے ہیں، وہ بھی رمضان میں ہوا تھا۔ اس کے بعد جو کانکویسٹ ہوا آپ کے اسپین کا، انڈلوسیا، اس کو انڈلوسیا بھی بولا جاتا ہے، وہ بھی رمضان کے پیریڈ میں ہوا۔ تو ٹیکنیکلی مسلمز کوڈ انٹر یوروپ ان دا منتھ آف رمضان۔ اینڈ جالوت، جو یہ ایک لڑائی تھی جو منگولوں سے مسلمانوں کی ہوئی تھی۔ منگول مسلمانوں کو بہت مار رہے تھے، 1250 یا 60 کے آس پاس ہوئی تھی، اور یہ تھا کہ منگول مسلمانوں کا نست نابود کر کے ان کا وجود ختم کر دیں گے۔ لیکن اس لڑائی میں جو رمضان میں لڑی گئی، پھر سے مسلمان نے ریٹیلیٹ کیا اور یہ لڑائی جیت کے واپس مغلز کو واپس بھیجنا شروع کیا۔ یہ بھی مانا جاتا ہے رمضان کے پیریڈ میں ہوئی تھی۔ تو اس طرح سے رمضان ریلیجیس تھیولوجی اینڈ وائلنس کی تھیولوجی سے بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اب کسی نے جو مجھ سے بولا کہ یہ تو عبادت کا مہینہ ہے، تو میں نے ان سے کہا میرے بھائی، کوئی آدمی اگر ہنسا کو، قتل عام کو، مرنے اور مارنے کو اور وائلنس کو ہی عبادت سمجھ لے، تو اس کے نظریے سے آپ دیکھیے، اس کے نظریے سے یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ مہینہ اس کے لیے ہو جاتا ہے، نہیں ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی وائلنس کو ہی عبادت کا ایک طریقہ سمجھ لے، عبادت کس لیے ہوتی ہے؟ اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے، جنت نصیب ہو اس کے لیے، ہمارے گناہ معاف ہو اس کے لیے، موٹا موٹا عبادت کا یہی طریقہ ہوتا ہے، اس کے جو ریزن ہوتے ہیں۔ تو جب آدمی کو یہ ساری چیزیں وائلنس سے مل رہی ہوں، اس کے حساب سے اللہ تعالیٰ بھی خوش ہو رہے ہوں، اس کے حساب سے اس کے گناہ بھی معاف ہو رہے ہوں، اس کے حساب سے اس کو جنت بھی مل رہی ہو، تو بھیا وہ وائلنس رمضان میں کیوں نہیں کرے گا؟ دس از اے ویری ٹیکنیکل اپروچ، جو میری تھیوری ہے کہ رمضان کے پیریڈ میں ہنسا کیوں مسلمانوں کی زیادہ بڑھنے کو ملتی ہے۔ اس کا ان پورے قصے جو میں نے بتائے، ریولیوشن آف قرآن، فلانی لڑائی، وہ سن کے جو اس کو مدرسوں میں پڑھایا اور بتایا جاتا ہے، جیسا وہ دارالعلوم حقانیہ تھا جس کو یونیورسٹی آف جہاد بولا جاتا ہے، وہاں یہی سب باتیں بتائی جاتی ہیں۔ تو رمضان کے مہینے میں اس کا جو مذہبی حوصلہ ہے مسلمان کا بہت بڑھ جاتا ہے۔ اس کو لگتا ہے کہ اگر اس ٹائم میں اللہ کے نام پر جنگ کروں تو فرشتے میرے ساتھ ہوں گے، اور اس کو لگتا ہے اگر اس میں میں ہلاک بھی ہو گیا، مارا بھی گیا، تو جنت کا سیدھا ٹکٹ کٹے گا۔ تو جو میں نے ایک لائن بولی، اگر کوئی وائلنس کو ہی عبادت مان لے، کوئی کیوس کو ہی عبادت مان لے، تو اس کے لیے سب سے پاک مقدس مہینہ جو بھی مان لے، میں نہیں کہتا ہر مسلمان مان رہا ہے، میں صرف اس قصوں کو جو یہ بار بار رمضان مبارک بولا جا رہا ہے اور پوری دنیا میں یہ چیز دیکھنے کو ملی ہے، اس کو صرف آپ لوگوں کو ایک سوشل اسلامک اینگل سے سمجھا رہا ہوں کہ اس پیریڈ میں جو عبادت کا سب سے اچھا مہینہ ہے، اور اسی مہینے میں اگر اس کو لگتا ہے وائلنس کے ذریعے بھی عبادت ہو سکتی ہے تو وہ کیوں نہیں کرے گا؟ چاہے وہ کسی کافر کو بولا جائے، چاہے وہ اپنے ہی کسی کو بولا جائے۔ جے ہند، وندے ماترم، خدا حافظ۔